मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। IHR न्यूज़ इंटरनेशनल होम्योपैथिक रेवोल्यूशन न्यूज़ से मैं हूं आपका मेज़बान होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर राना मोहम्मद सरवर। नाजरीन जीवकार, इस वक्त हम इंटरनेशनल होम्योपैथिक सेविंग मूवमेंट फैसलाबाद पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम जो हमने मियां अब्दुल हमीद होम्योपैथिक मेडिकल साइंस ब्रांच सिस्टम का आगाज़ किया है, यहाँ फैसलाबाद स्ट्रीट नंबर 2 फैज़ाबाद मोहल्ला फैज़ाबाद में, वहाँ हम मौजूद हैं। और हमारे साथ आज मुल्क पाकिस्तान की नामवर शख्सियत, फेमस सेलेब्रिटी पाकिस्तान की, और उनकी जो शख्सियत है, पर्सनैलिटी है, वो पूरे पाकिस्तान में किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। वो नॉन इंट्रोडक्शन नीडेड अबाउट मोहम्मद असलम शहजादा साहब। FM 93 101 के वो उसको रन करते हैं रेडियो को, और उस पर उनके तबसरे व्लॉग्स आपको सुनते रहते हैं। लाइव प्रोग्राम में वो आपके साथ वो आते रहते हैं, आपके साथ आप समात करते रहते हैं उन्हें। आज हमारे होम्योपैथिक मेडिकल साइंस ब्रांच सिस्टम में वो हमारे गेस्ट हैं, मेहमान बन के तशरीफ़ लेके आए हैं। मोहम्मद असलम शहजादा साहब, बेहद मशकूर हैं आपके कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे इंटरनेशनल हमारे और मियां अब्दुल हमीद होम्योपैथिक मेडिकल साइंस ब्रांच सिस्टम में आप तशरीफ़ लेके आए। हमारे साथ H होम्योपैथिक डॉक्टर मुनीब अंसारी साहब भी मौजूद हैं। बात करेंगे मोहम्मद असलम शहजादा साहब से, और जो उन्होंने एक पाकिस्तान की एक मशहूर किताब लिखी है वफा की तस्वीरों। मैं पहले सबसे पहले उसका नाजरीन आपको तारफ़ करवाऊँगा। और ये देखें जी, मैं क्लोज़ करके दिखा रहा हूँ, ये उनकी तस्वीर है, ये जो मेरी उंगली मैं टच कर रहा हूँ मोहम्मद असलम शहजादा साहब की, ये देखें। तो ये उनकी जो जितने भी शोहदाए कराम हैं हमारे, निशान हैदर जिन्हें अता किया गया हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, उनकी भी तमाम तस्वीर, मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद साहब, फिर उसके बाद मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद साहब, मेजर शबीर शरीफ शहीद, राशिद मिन्हाज साहब, और बहुत सारे दूसरे जो हमारे शोहदाए कराम हैं, निशान हैदर से उन्हें नवाजा गया। उनकी तस्वीर उन्होंने अपनी फ्रंट कवर जो है बुक का, उस पे लगाई हैं। फिर अंदर जो तस्वीर और उनकी तहरीरें होंगी वो तो काबिल दीन होंगी और पढ़ने के लायक होगी। किताब दिखाने का मकसद सिर्फ ये मेजर शबीर शरीफ की मज़ार मुबारक पे वो फातह खानी भी कर रहे हैं मोहम्मद असलम शहजादा साहब। फिर उसके ऊपर जो है उनकी तकरीर की रूनमाई जो है वो उसकी तस्वीर है। ये बड़ी दिलचस्प और ख़ूबसूरत बुक उन्होंने तहरीर की है पाकिस्तानी कौम के लिए, एक नायाब तोहफ़ा है। मैं अपने नाजरीन जीवकार से ये अपील करूँगा कि इस किताब को पढ़ें, ख़रीदें और स्टडी करें। अल्लाह ताला आपको इसमें आपके इल्म में बरकत अता फरमाए। शहजादा साहब, क्या कहेंगे कि आपने ये किताब लिखी, फिर आपकी जो खिदमात है रेडियो पाकिस्तान के लिए वो बहुत ज़्यादा नाकाबिले फरामोश और गिरां कदर खिदमात, और आपकी पूरी ज़िंदगी जो है वो दुखी इंसानियत के लिए और कौम की फलाह और बेहतरी के लिए आपने गुजारी है, और काम बेहतरीन अंदाज से आपने ज़िंदगी को वो जो है बसर किया है। तो क्या कहेंगे कि होम्योपैथी तरीका इलाज के बारे में भी आपको बहुत सारी जानकारी हमसे मिली है। तो होम्योपैथी तरीका इलाज जो है वो दुनिया का बेहतरीन तरीका इलाज है। इसको WHO ने भी तस्लीम किया है। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो उनके चीफ एग्जीक्यूटिव डॉक्टर हैं डॉक्टर डेविड परारी, उनके स्टेटमेंट्स आए हैं पिछले दिनों। उन्होंने कहा है कि दुनिया का बेहतरीन तरीका इलाज है। इसकी अहमियत और अफादियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि बहुत सारे हमारे जो बेशतर सरकारी हॉस्पिटल्स हैं उनमें भी अब होम्योपैथिक डॉक्टर्स, लेडी डॉक्टर्स को एज ए मेडिकल ऑफिसर तैनात किया जा रहा है। स्टार में 17, 16 और 17 ग्रेड में उनको तैनात किया जाए। ये बहुत खुशाइन बात है, और लोगों का रुझान भी है जो इस तरफ आना शुरू हो गए हैं लोग। और मोहम्मद असलम शहजादा साहब, क्या कहेंगे इसके बारे में भी और अपनी बुक के बारे में? और जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर सरवर साहब। सबसे पहले तो थैंक यू। आपका कि आपने मुझे मौका दिया
आपके ये जो चैनल्स इस वक्त आपने शुरू किए हुए हैं, और इसमें बहुत ही मैं देखता रहता हूँ, बड़ी इंफॉर्मेटिव किस्म की डिस्कशन जो है वो और प्रोग्राम जो है वो आप लोगों तक पहुँचाते जी हैं। जी और मैं आपको अप्रिशिएट करना चाहूँगा सबसे पहले तो कि जिस तरह से आपने ये सिलसिला एक शुरू किया हुआ है, क्योंकि काम तो सारे ही करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर साहबान, हम भी मुख्तलिफ चुके शख्सियात जिनके इंटरव्यूज़ वगैरह के लिए लोगों को बुलाते रहते हैं, डॉक्टर साहबान को, मेडिकल से रिलेटेड शख्सियात को हम बुलाते रहते हैं। और जितना मेरी ऑब्जर्वेशन है या जितना एक्सपीरियंस है, वो मैंने थोड़ा सा अगर मैं कंपैरिजन करूं तो एक आउटस्टैंडिंग किस्म की आपकी प्रोग्रेस है इस हवाले से, क्योंकि शुक्रिया। मैंने इस तरह का सेटअप जो है ना वो होम्योपैथिक जो तरीका इलाज है आपका, उसमें बहुत कम देखा है। और जिस तरह से जिस लेवल पे जाके आपने ये शुरू किया है और जिस तरह से आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म से, वो वाकई आपको जितना भी अप्रिशिएट किया जाए कम है, क्योंकि इस लेवल का मैंने सेटअप जो है ना कम अज़ कम फैसलाबाद में तो मेरा तजर्बा नहीं है या मेरी ऑब्जर्वेशन नहीं है कि मैंने कोई यहाँ पे मुझे कोई चीज़ इस तरह की इस लेवल की नज़र आई हो। तो बहुत ज़्यादा आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि जिस तरह से आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं, और फ़ीसें भी आपकी बहुत ज़्यादा नहीं है जो पेशेंट आपके पास आते हैं, तो ये वाकई एक सदका जारिया भी है, और लोगों की आप खिदमत कर रहे हैं, और अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे। तो हमारी बहुत सारी दुआएं आपके बहुत साथ शुक्रिया। हैं। अच्छा मोहम्मद असलम शहज़ादा साहब, आप क्या ख्याल आया, आपके जहन में आइडिया क्या आया कि मैं एक किताब लिखूं मुल्क व कौम के लिए, और मुल्क व कौम की जो इस मिट्टी, ये जो हमारे वतन की मिट्टी है, इस पर जान कुर्बान करने वालों के लिए कुछ मैं लिखूं? ये कैसे ख्याल आया आपको कि आपने वो एक किताब लिख दी पूरी डॉक्टर साहब, उनकी पहले तो ज़िंदगी पे? मैं थोड़ा सा जी जी इस बारे में वजाहत कर दूं कि मेरी इससे पहले भी मौज़ूआ तो बहुत सारे मेरे हैं, लेकिन जो प्रिंटेड मैटर बुक की शक्ल में है, वो इससे पहले भी मेरी एक किताब राह हक के शहीदों वो आ चुकी है। अच्छा अच्छा, वो राहे हक के शहीदों के नाम पे आपने वो, जी जी, ये वो वफा की तस्वीर हो। वफा की तस्वीरों, लेकिन जी। लेकिन ये दोनों जो किताबें हैं ये पाक आर्मी के जो शहदा हैं उनको मैंने ट्रिब्यूट पेश किया है। माशाल्लाह, इससे अंदाज़ा होता है शहज़ादा साहब कि आपको वालहाना किस्म की मोहब्बत है हमारे जो आर्मी के नौजवान हैं, और जो अपनी वतन की खातर अपनी जान की भी परवाह नहीं करते। बिल्कुल सही और है। देखें ना, हम इधर अपने घरों में आराम से सोए हुए होते हैं, लेकिन वो मुल्क की सरहदों के करीब जो है वो अपना तन मन धन कुर्बान करने के लिए दिन बिल्कुल रात अपनी जान हथेली पे रख के तो वो बरसरे पे कार खड़े होते हैं दुश्मन के सामने। सही, तो आपने बिल्कुल ठीक जी कहा डॉक्टर साहब, और इसी चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट भी किया, और आप भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा आपका मुतालिया भी है। कुरान पाक में अल्लाह ताला की ज़ात ने इन्हीं शहदा के हवाले से फरमाया है कि जो मेरे रास्ते में मारे जाए उन्हें मुर्दा मत कहो, वो जिंदा बल्कि है, वो जिंदा हैं। तुम्हें दे आर अलाइव, दे आर तुम्हें उनकी अलाइव। ज़िंदगी का शऊर नहीं। मुझे इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया, और फिर मैंने ये सोचा कि इनका हम पे एक कर्ज़ है, और इस कर्ज़ को मैं समझता हूँ कि हर शख्स, वो किसी भी शोबे के साथ उसका ताल्लुक़ है, किसी भी प्लेटफॉर्म के ज़रिए से वो कोई काम कर रहा है, उसको चाहिए कि वो इन शहदा का जो हमारे ऊपर जो कर्ज़ है वो किसी न किसी तरीके से ज़रूर उसको उतारना चाहिए, और इनको भी जितना भी ट्रिब्यूट पेश किया जाए कम है। और इन्हीं दो तीन चीज़ों ने मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया। एक तो आपने जो सरहदों की बात की कि जी वहाँ जी वो अपनी जान हथेली पे रख के सरहदों तो की हिफाजत हाँ करते जी, हैं, हमारे मुल्कों को ना की सिर्फ हिफाजत करते हैं। शहजादा साहब सरहदों की हिफाजत करते हैं, बल्कि हमारे जानो माल की तहफ़्फ़ुज़ का भी वो काम करते हैं। और हम घोड़े जी। बेच के सो रहे होते हैं, हाँ, लेकिन हाँ, वो जाग रहे होते हैं, बेफिक्र हम होते हैं। बेफिक्र होकर हाँ तो जी जी, अपना जो है वो सो क्या रहे होते हैं, खूबसूरत आराम कर उनका रहे अंदाज़ होते है हैं। जी, हाँ जी, क्या बात। तो इन्हीं चीज़ों ने, इन्हीं बातों ने मुझे अट्रैक्ट किया। और आप यकीन करें कि आजकल के दौर में
یہ جو کام ہے نا، جس طرح سے آپ اس کتاب کو اندر سے دیکھیں پڑھیں، جی جس لیول پہ جا کے میں نے یہ پرنٹ کروائی ہیں کتابیں، یہ ہزاروں کا کام نہیں ہے، یہ آج کل کے دور میں لاکھوں کا کام ہے۔ لاکھوں کا کام۔ لیکن مجھے بعض دفعہ بعض میرے دوست یہ بھی کہتے ہیں کہ تم نے یہ کوئی بے وقوفی والا کام، تو میں کہتا ہوں کہ میرے پاس کروڑوں بھی ہوتے تو میں لگا دیتا۔ واہ جی واہ، کیا بات۔ تو یہ کیونکہ ہمارے اوپر، میں نے آپ سے گزارش کی کہ ہمارے اوپر ان کا قرض ہے، اور جو میری پہلی کتاب آئی تھی راہ حق کے شہیدوں، اس کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ پورے پنجاب کی لائبریریوں کے لیے وہ کتاب منظور شدہ ہے، ماشاءاللہ۔ اور اس وقت فیصل آباد کا کوئی کالج، میل فیمیل ایسا کالج نہیں ہے جہاں پہ میری وہ کتاب نہ گئی ہو، ویل ڈن، ویل ڈن، بلکہ ہیٹس آف۔ کھرڑیاں والا کے جو کالجز ہیں، جی پھر اپنا ادھر چلے جائیں جڑاں والا، سمندری، ٹچکوٹ، یہ مطلب سب کالجوں میں میری یہ کتاب جو ہے وہ راہ حق کے شہیدوں وہ ماشاءاللہ، وہاں پہ پہنچی ہوئی ہے۔ واٹ اے سرپرائز۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا بڑا شکر ہے کہ جتنی میں نے محنت کی ہے نا، اور بڑی اپریسیشن مجھے اس کے حوالے سے، ان کتابوں کے حوالے سے ملی۔ اور اس کے بارے میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ آپ کو بات بتاتا چلوں کہ یہ جو کتابیں ہیں، یہ جو موضوع ہے شہداء کا، اس میں نشان حیدر کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے شہداء ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اور ان کے بارے میں نے ان کی جو حالات زندگی ہے، ان کی بایوگرافی جو ہے، وہ ایک ہی جگہ بیٹھ کے میں نے نہیں لکھی۔ اچھا، یہ میں نے ان کے لواحقین سے ملنے کے بعد، مزید تحقیق کر کے، بالکل مطالعہ کر تحقیق کے بعد، جی ان جی، کی گائیڈنس اور ان کی انفارمیشن کے بعد میں نے یہ ہاں، سارا کام کیا۔ ماشاءاللہ، کیا اب آپ کو میں یہ مثال دیتا ہوں، جیسے فار ایگزامپل 1948 میں ہمارے جو پہلے نشان حیدر کیپٹن راجہ محمد سرور شہید، جی جی، ان کی شہادت ہوئی، تو 1948 سے لے کر آپ اندازہ کر لیں آج تک کتنے سال ہو گئے، اور کسی کے لواحقین کو ڈھونڈنا، یہ میں سمجھتا ہوں ریسرچ ہے، اور یہی کام ہے۔ اور اچھا، آپ ان کے لواحقین تک پہنچے؟ جی بالکل، ان کیا کی بات، گائیڈنس اور ان کی واہ جی واہ، انفارمیشن، جیسے راشد منہاس ہیں، جی جی، پائلٹ راشد منہاس، ان کے بھائیوں سے، ان کی والدہ، وہ بھی کچھ عرصہ پہلے ان کی ڈیتھ ہوئی، ان کی والدہ کی، تو یہ آج کل اپنا کراچی میں ہے، تو انہوں نے مجھے بڑا گائیڈ کیا جی اس جی، حوالے سے۔ پھر اسی طرح سے یہ جو میجر طفیل محمد شہید ہے، جی جی، ان کی فیملی کے لوگ جو ہیں، انہوں نے مجھے بہت زیادہ گائیڈ کیا، پھر ان کی گائیڈنس، ان کی انفارمیشن کے بعد میں نے ان کے حوالے سے لکھا۔ اسی طرح میجر شبیر شریف، ان کی فیملی کے ساتھ میرا رابطہ ہوا، اور جنرل راحیل شریف کے یہ بڑے بھائی جی تھے، جی، بڑے نشان بھائی تھے، حیدر تھے جی جی۔ جی، اس بہت طرح بڑا سے نام میں جی، نے ایک جگہ پہ، اس میں ملتان کے بھی بہت سارے شہداء ہیں، ملتان کے جو شہداء، ان کے لواحقین سے میں ملا، اور پھر جی، انہوں نے مجھے گائیڈ کیا۔ تو اس طرح سے میں نے یہ کتابیں جو ہیں وہ ایک جگہ بیٹھ کے نہیں لکھی، میں نے اس کے باقاعدہ لیے بڑی جگہ جگہ، محنت اور تگ و دو آپ کو کرنی پڑی ہے، بالکل اور بڑی محنت لگن کے ساتھ آپ نے بالکل اسلم شہزادہ صاحب یہ کام کیا ہے۔ بالکل ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں اور زیادہ مزید برکت دے۔ اور میں یہاں ناظرین آپ سے یہ اپیل کروں گا کہ محمد اسلم شہزادہ صاحب کی جو 2 تصانیف انہوں نے اس قوم کے لیے لکھی ہیں، اور جو یہ ورثہ چھوڑا ہے، اس کو اپنے سینے سے لگا کے رکھیں، بلکہ اس اور کے اس کو بعد بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے بعد بھی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور آئندہ بھی میری کتابیں جو وہ اچھا طبع ہے ماشاء اسی اللہ، موضوع اچھا، پہ جی وہ آپ اس کے لیے کام کر رہے ہیں جی اس پہ؟ بالکل، میں اس پہ بھی، ان پہ بھی کام کر رہا ہوں، اور یہ ہے کہ میں ایک بڑی ہی امپورٹنٹ اس حوالے سے جو میرا تلخ تجربہ ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ یا پرائیویٹ سطح پہ اگر ہم دیکھیں تو مختلف، خاص طور پہ میں گورنمنٹ لیول کی بات کروں گا، کہ بہت سارے ایسے موضوعات جو جن پہ کتابیں چھپی ہیں اور لوگوں نے کام کیا ہے، تو ان کو بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے گورنمنٹ لیول پہ، جیسے کوئی ایوارڈز وغیرہ ان کو دیے جاتے ہیں یا اس طرح سے نوازا جاتا ہے۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں کہ جس طرح سے میں نے کہا کہ
ہر شخص کو چاہیے کہ وہ ان کو ٹریبیوٹ پیش کرے کسی نہ کسی طرح سے، جس لیول پہ بھی ہو سکتا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ جب اس طرح کی ہم بات کرتے ہیں تو پھر ان کو اگنور کر دیا جاتا ہے. پھر اگر مطلب میری بہت سارے ایسے لوگوں سے بات ہوئی جو بڑے بڑے محکموں کے بڑے بڑے اداروں کے ہیڈ تھے، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ہماری پالیسی نہیں ہے کہ ان کو ہم کمپٹیشن میں یا ایوارڈ وغیرہ والا جو سلسلہ ہے اس میں ہم ان کو شامل کریں. تو انفارچونیٹلی مجھے یہ کہتے ہوئے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ اس چیز کو ضرور سامنے رکھا جانا چاہیے، اور اس طرح کے جو موضوعات ہیں ان کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. محمد اسلم شہزادہ صاحب، تھینکس، ویری تھینکس فار یو. بے حد ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ اپنا قیمتی وقت جو ہے نکال کے ہمارے میاں عبدالحمید ہومیوپیتھک میڈیکل سائنس برانچ سسٹم میں تشریف لے کے آئے. ہمیں بہت خوشی ہوئی، اور آپ کی جو تشریف آوری ہے ہمارے لیے وہ باعث عزت، باعث برکت ہے. ہم اس کو ساری زندگی جو ہے یاد رکھیں گے. اور یہاں محمد اسلم شہزادہ صاحب، یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جیسے آپ کو اپنے شہداء سے لگاؤ ہے یا پاک فوج کے جوانوں سے آپ کو محبت ہے، اسی طرح پوری قوم جو ہے وہ پاک فوج سے محبت کرتی ہے. بالکل ایسے ہی. ہمارے جو نوجوان فوجی ہیں، سولجر، ان سے بے پناہ محبت کرتی ہے یہ قوم. تو 21 جولائی 1965 کا وہ تاریخی دن جب فیلڈ مارشل صدر ایوب خان کی پاکستان میں حکومت تھی، اور انہی کے دور حکومت میں جو ہے وہ پاکستان میں ہومیوپیتھی کا قانون جو ہے وہ پاس ہوا تھا. اور ہم اس دن کو بھی ہر سال جو ہے اس کا کیک کاٹا جاتا ہے، اور ایک پروقار شاندار عظیم و شان تقریب جو رکھی جاتی ہے. اور 21 جولائی 1965 کا وہ تاریخی دن اس سال بھی انشاءاللہ تعالی ہم ضرور اس کو سیلیبریٹ کریں گے گزشتہ سالوں کی طرح. تو یہ بھی ایک ہمارا ایک نیا انداز ہوتا ہے پورے پاکستان میں. انٹرنیشنل ہومیوپیتھک سیوی موومنٹ فیصل آباد پاکستان کا وہ واحد پلیٹ فارم ہے جس پہ پورے پاکستان میں آپ کو کہیں بھی جو ہے 21 جولائی 1965 کا وہ تاریخی دن مناتا کوئی بندہ نظر نہیں آئے گا. لیکن ہم کہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان کے میڈیکل سائنس سے وابستہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس دن کو سیلیبریٹ کریں، تاکہ ہم ہومیوپیتھی کو بھی پاکستان میں اس کی آمد کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس کو سیلیبریٹ کریں. اور ساتھ ہی ہم اپنے جو پاک فوج نے اس کی منظوری دی تھی ہومیوپیتھی طریقہ علاج کی، اس کو بھی جو ہے وہ خراج عقیدت پیش کریں پاک آرمی کو، کہ پاک آرمی کے دور حکومت میں جو ہے وہ ہومیوپیتھی کا پاکستان میں قانون پاس ہوا تھا. اس کو ہم انشاءاللہ تعالی ہر سال سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور ہم بھی آپ کی طرح ہم بھی پاک فوج سے محبت کرتے ہیں. اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ایک تو ہم صدر ایوب خان کی یاد کو بھی مناتے ہیں، دوسرا پاک آرمی کو بھی سلام اور ٹربیوٹ پیش کرتے ہیں اس دن کہ 21 جولائی 1965 کا وہ تاریخی دن ہم آج بھی نہیں بھولے کہ جب پاکستان میں ہومیوپیتھی کا آغاز ہوا تھا اور فیلڈ مارشل صدر ایوب خان نے اس کی منظوری دی تھی پاکستان میں. تو ناظرین جیوکار، بہت شکریہ کہ ہمارے پاس محمد اسلم شہزادہ صاحب خصوصی طور پہ ہمارے پروگرام میں تشریف لے کے آئے. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنے بچوں کا ڈھیروں خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.